अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नादरीन, सबसे पहले आप ये अलामा साहब की एक छोटी सी वीडियो है, ये देखें। हजरत बायजीद जब कब्र में गए, ये वो हस्ती हैं कि जिनका इरशाद है कि लौ रअतनी जहन्नम लखमदत। हजरत बायजीद कहते अल्लाह की इज्जत की कसम लोगों, अगर जहन्नम सिर्फ बायजीद का चेहरा देख ले तो बुझ जाएगी। इस मकाम का इंसान जब कब्र में गए, फरिश्ते आ गए, हाँ जी मर रब्बुक, बताइए आपका रब कौन है। तो आपने फिर वही सवाल कर दिया, मन अंतुमा, पहले ये बताओ तुम कौन। उन्होंने तारुफ कराया, हम फरिश्ते हैं, ड्यूटी है। आपने फरमाया तुम्हें ये नहीं मालूम जब किसी के पास जाए तो पहले हुजूर की सुन्नत क्या है? पहले अस्सलामु अलैकुम कहते हैं, ना सलाम ना दुआ। आए और तुमने गुफ्तगू शुरू कर दी, रब कौन है। कुर्बान जाए जिनकी जिंदगी गुजरती है ना हुजूर की गुलामी में, वो कब्र में फरिश्तों को भी रसूल की सुन्नतें सिखाते हैं। तो कह रहे न सलाम न दुआ, आए और तेरा रब कौन है, पहले मेरे हबीब की सुन्नत पूरी करो। वो कब्र से निकले और कहा अस्सलामु अलैकुम, पर मैं वालेकुम, अब आ जाओ। आ गए, हाँ अब बताओ क्या है। उन्होंने कहा तेरा रब कौन, मर रब्बुक। आपने फरमाया मुझे ये बताओ, ये जो तुमने मुझे अस्सलामु अलैकुम कहा, तो मोमिन समझ के कहा या काफिर समझ के? क्योंकि काफिर को सलाम नहीं दे सकते। हमारे हुक्मरान तो काफिरों को जब्बे मारते हैं, तो काफिरों को सलाम नहीं दे सकते, अस्सलाम वालेकुम नहीं कह सकते। तो मुझे सलाम क्या समझ के कहा तुमने, मोमिन समझा या काफिर? उन्होंने कहा जी मोमिन समझा। पर मैं फिर मोमिन से पूछते हो तेरा रब कौन है, जो उसे मान कर ही तो मोमिन बना है। मोमिन से पूछते हो रब कौन है। अच्छा फरिश्तों ये बताओ, अगर मैं कह दूं मेरा रब अल्लाह है और तुम पलट के जाओ और अल्लाह कह दे बायजीद मेरा बंदा नहीं है, तो मेरी मानोगे या उसकी मानोगे? फरिश्ते कहने लगे उसकी मानेंगे। फिर तो उसकी मानेंगे। आप जलाल में आ गए, फरमाया सुनो, जब उसकी ही माननी थी तो फिर इतना लंबा सफर करने की जरूरत क्या थी? वहीं उसी से पूछ लेना था बायजीद तेरा बंदा है कि नहीं है। एक फरिश्ता दूसरे से कहने लगा यार ये कौन आया बाबा, हम इस पे सवाल करते हैं, ये हम पे कर देता, ये कौन है? उस वक्त मेरे रब की आवाज, सुम्मा युनादी मुनादिम मिनस समा, उस वक्त मेरे रब की आवाज, फरिश्तों आपस में न पूछो ये कौन है, मुझसे पूछो ये कौन आया है। पर मैं उससे न पूछ कौन है, मुझसे पूछ ये कौन आया। तो मौला ये कौन है? फरमाया हाजा अबू यजीद। अल्लाह तारुफ करवा रहा है, ये कौन है? हाजा अबू यजीद आशा फी मोहब्बती व माता फी मोहब्बती व वुदिअ फी कब्रिही कज़ालिक व युबअसु कज़ालिक। अल्लाह फरमा रहा है फरिश्तों ये मेरा आशिक बायजीद है और इसे मेरे इश्क का नशा चढ़ा हुआ है। उसी मस्ती में ये जिया, उसी मस्ती में मरा, उसी मस्ती में कब्र में उतरा और पलटा। फरिश्तों मुझे अपनी इज्जत की कसम, ये कयामत को भी उठेगा तो मेरे इश्क के नशे में उठेगा। जी नाज़रीन, आपने हज़रत साहब की वीडियो सुन रही है, हज़रत साहब का फरमान आपने सुन लिया है, हज़रत साहब की जो है ना वो बातें आपने सुन ली हैं। वो बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह अलैह जो अल्लाह के वाकई नेक वली थे, उनके बारे में कह रहे हैं कि उन्होंने फरमाया कि अगर जहन्नम बायजीद का चेहरा देख ले तो बुझ जाएगी। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। एक वलीउल्लाह बंदा, अल्लाह से डरने वाला बंदा, हमेशा अल्लाह और उसके रसूल की इताअत में रहने वाला बंदा इतना मुतकब्बिराना जुमला नहीं कह सकता, और ये मुझे यकीन है कि ये वो नहीं कह सकता है। अगर ये उन्होंने कहा है तो फिर वो वलीउल्लाह नहीं हो सकते, फिर मैं उनको वलीउल्लाह नहीं मानता। अगली बात इन्होंने ये किया है कि जी वो फरिश्ते आए तो उन्होंने सलाम नहीं किया। फरिश्तों को जो अल्लाह ने ड्यूटी दे दी है, एक एक रत्ती वो उसमें कमी नहीं करते, और जिस तरह फरिश्तों को बताया गया है वो हमेशा उसी तरह करते हैं। अगर उनको सलाम का हुक्म है तो वो करते हैं वहाँ,
یہ نہیں کہ وہ بایزید کے ٹائم پہ جو ہے نا وہ سلام کرنا بھول گئے تھے، پھر بایزید نے ان کو سکھایا ہے۔ فرشتے ایسی مخلوق ہے کہ وہ پلک جھپکنے کے برابر بھی اپنے کام میں کوتاہی نہیں کر سکتے۔ حضور کیوں جھوٹ بولتے رہتے ہیں آپ پتہ نہیں کون سے جو ہے نا علاموں کی ڈگریاں آپ نے لی ہوئی ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے۔ پھر اس کے بعد دیکھیں گے مکالمہ کیسا ہے جی، فرشتوں کے ساتھ بحث ہو رہی ہے، وہاں گپیں چل رہی ہیں کہ جی آپ کو اللہ نے بھیجا ہے تو آپ کو اپنی ڈیوٹی کا پتہ نہیں ہے۔ نعوذ باللہ، استغفر اللہ۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو ہدایت دے، آپ کی ہدایت کے سوا ہم اور کیا دعا کر سکتے ہیں۔ نعوذ باللہ، اللہ پاک نے ایک سسٹم رکھا ہوا ہے، جب آپ قبر میں جائیں گے آپ کو کھنگا نہیں دینا فرشتوں نے، آپ ہوں یا کوئی بھی ہو، جو ان کی ڈیوٹی ہے وہ انہوں نے پوری کرنی ہے۔ اور پھر کیا وہ بیچ میں سفارشی سسٹم شروع ہو جاتا ہے کہ اگر آپ کو سوال نہیں آتا تو فوراً اللہ پاک جواب دے دیتا ہے اوپر سے۔ تو اللہ پاک وہ ہے نا آپ کے بابوں کے انتظار میں بیٹھا ہوتا ہے، نعوذ باللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے۔ کیوں ایسی گپے مارتے ہیں، کیوں ایسی جھوٹ بولتے ہیں؟ ان بزرگوں کو آپ لوگوں نے اتنا بدنام کر دیا، اتنا بدنام کر دیا۔ اب 2023 میں اس جدت کے دور کے اندر لوگ آپ کی باتوں پہ یقین نہیں کرتے۔ آپ بات کرتے ہیں تو لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ یہ بابا کہانی سنا رہا ہے۔ تو بھائی آخرت کا بھی خیال کر لیں، خدا کا واسطہ ہے۔ اگر اللہ نے بعد میں جواب دینا تھا فرشتوں کو کہ یہ میرا بندہ ہے، تو پھر اللہ پہلے فرشتوں کو بھیجتا ہی نہ، پھر حساب کتاب کی ضرورت ہی کیا ہے؟ پھر اللہ پاک کو صرف جو ہے نا وہ آرڈر کر دے کہ فلاں کا حساب کرنا ہے، فلاں کا نہیں کرنا، تو پھر فرشتے کس لیے؟ آپ نے حدیثیں نہیں پڑھی کہ فرشتے جو آئے وہ نیک ولی اللہ جو بندہ ہوتا ہے اس کی روح کو خوبصورت ریشم کے لباس کے اندر لپیٹ کے اللہ کے پاس اوپر برزخ میں لے کے جاتے ہیں، اور جو برا بندہ ہوتا ہے اس کے منہ کے اوپر مارتے ہیں اور کہتے ہیں نکالو اپنی روحیں۔ سجین اور علین کا معاملہ آپ نے نہیں پڑھا ہوا ہے، آپ عالم ہیں۔ اب میرے جیسا بندہ اگر آپ کے ساتھ بات کرے گا یا آپ کو سمجھانے کی کوشش کرے گا تو آپ فوراً فتویٰ لگا دیں گے یہ تو گستاخ ہے، یہ تو جاہل ہے، یہ تو ان پڑھ ہے۔ افسوس ہے آپ کی عوام کو بھی، جو آپ کو داد دیتی ہیں، آپ کے ساتھ نعرے لگاتے ہیں بغیر سوچے سمجھے، کیونکہ انہوں نے بھی آپ کا دماغ استعمال کرنا ہوتا ہے۔ اگر وہ آپ کا اپنا دماغ استعمال کرنا شروع کر دیں تو یہ آپ کی کہانیاں اور یہ آپ کی گپیں جو ہے نا وہ فیل ہو جائیں اور لوگ سننا چھوڑ دیں۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔